वेलकम बैक। हम आज बात कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के फैसले और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रद्द अमल पर। इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में ख्वाजा आसिफ साहब मौजूद हैं। ख्वाजा साहब, अभी हम बात कर रहे थे राजा रियाज की और पंजाब से लाश जाएगी जो उनकी स्टेटमेंट थी, तो वो किसकी लाश की बात कर रहे थे? कि ये ऐसी स्टेटमेंट्स पे कमेंट नहीं किया जाता। गवर्नर साहब भी कुछ स्टेटमेंट दे रहे हैं। राजा साहब जो है मेरे ख्याल गवर्नर का कुछ स्पोर्ट्स मॉडल है, तो एक दूसरे का कुछ लेकिन गवर्नर साहब जो बात कर रहे हैं वो तो कोई हुदैबिया मिल्स के ऊपर कर रहे हैं और आपकी क़यादत के ऊपर पुराने केसेस को रिवाइव करने की बात कर रहे हैं। केस डिसाइड हो गया हुआ है 2004 का, वो दोबारा उनको खोलना चाहते हैं तो खोल लें, कोई मजाक। लेकिन अब लग रहा है कि कॉन्फ्रंटेशन आने लगी है। प्राइम मिनिस्टर साहब और मियाँ साहब ने दोनों जो कम्युनिके आया है उसमें इसी ख्वाहिश का इजहार किया है कि सियासी माहौल को जो है वो टेंस ना किया जाए। मैं समझता हूँ कि जरदारी साहब की ये मिसफॉर्चून है कि उनको ऐसे लोग जो हैं वो एडवाइज़र मिले हुए हैं। उनकी पार्टी में बड़े बड़े अच्छे लोग हैं जिन्होंने 7-8 साल 10 साल जो है मुशर्रफ के खिलाफ स्ट्रगल किया है। इस तरह जिन लोगों के आप नाम ले रहे हैं ये तो खुद भी मरेंगे और बाकी लोगों को भी ले डूबेंगे साथ। इस वक्त पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ जानने के लिए मेरे साथ लाइन पे मौजूद हैं शमशान बुखारी साहब जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं फॉर इंफॉर्मेशन। अस्सलाम वालेकुम बुखारी साहब। जी, मेरे साथ ख्वाजा आसिफ साहब हैं स्टूडियो में। अभी आपने उनकी भी बात सुनी। आपसे मैं ये पूछना चाहूँगी कि पीपल्स पार्टी ने सुप्रीम कोर्ट के डिसीजन के बाद एकदम एक बहुत हार्ड लाइन ले ली है, सो इसकी क्या वजह है? पीपल्स पार्टी का वर्कर एक सवाल हमसे ज़रूर करता है, और वो हमसे नहीं करता, वो मीडिया से भी करता है, जुडिशरी से भी करता है, तमाम इदारों से भी करता है कि आखिर 8034 लोग हैं जो मुस्तफीद हुए एनआरओ से, एनआरओ बेनिफिशरीज हैं, आखिर एक सेक्शन को और उसमें से भी किसी एक शख्स को क्यों सिंगल आउट किया जाता है। तो मैं आपसे ये अर्ज करना चाहूँगा कि पहली बात तो ये है कि अदालत के फैसले में कोई ऐसी बात नहीं, टकराव का सवाल ही पैदा नहीं होता। हमने ये लाइन ली है कि जिन वज़रा के खिलाफ, जो बहुत कम हैं, उनके खिलाफ जो आएगा वो अदालतों में जाके अपने केसेस का दिफा करेंगे। ये जो आप लोग अभी बात कर रहे हैं पुराने केसेस रिवाइव करने की, IGI वाले पैसों की और चीजें, मेहरान बैंक एंड ऑल, तो आपने इतनी देर में तो ये बात नहीं की, तो अब एकदम यू आर गोइंग इनटू कॉन्फ्रंटेशन विद अदर पॉलिटिकल पार्टीज। आला, मैंने ना IGI की बात की नहीं, लेकिन कायरा साहब ने की है। कायरा साहब ने IGI की बात की और राजा रियाज साहब तो लाशें भी उठा रहे हैं। लाशें तो खुदा ना करे कि पाकिस्तान के किसी हिस्से से भी उठे, और मेरी ये राय है कि पाकिस्तान बहुत सारी लाशें उठा चुका, और ये जो दहशतगर्दी की जंग हम लड़ रहे हैं, बिला नागा हम अपने बच्चों की लाशें उठा रहे हैं, तो खुदा ना करे कि हमें कोई लाशें उठानी पड़े। तो वो राजा साहब की अपनी जाती राय हो सकती है, मैं उससे इत्तेफाक नहीं करता। दूसरा, मैं आपसे ये अर्ज करूंगा कि मैं एक चीज ये कहूं आपको कि इस वक्त ये है कि एक तो एहतसाब अबव बोर्ड होना चाहिए, हर किसी का होना चाहिए, अवाम मुतमिन तब होंगे अगर सबका होगा। और दूसरा, मैं ये कहता हूं कि हम तमाम पॉलिटिकल लोगों को एक मुदब्बराना फरासत का मुजाहरा करते हुए इन क्राइसिस से निकल के अपने मुल्क को आगे लेके जाएं और असल दुश्मनों को पहचानें अपनों को। ठीक है, यहाँ पे ख्वाजा साहब मैं आपसे पूछूंगी कि शमशान की आपने बातें सुनी। शमशान एक दो बातें कह रहे थे, मैं उनकी कुछ बातों के साथ एग्री करता हूँ, एक दो बातों से डिसएग्री करता हूँ। इस बात से एग्री करूँगा कि 8400 लोग हैं और करप्शन जो है सिर्फ 8400 तक ही महदूद नहीं है। मैंने पहले भी कहा कि ब्यूरोक्रेसी करप्ट है और वो परपेचुअली रूल कर रही है। फौज ने 35 साल रूल किया है, जजों ने हर फौजी हुक्मरान से और हर सिविलियन हुक्मरान से जो है वो सौदेबाजी की है, उन्होंने बेशुमार पैसा पकड़ा है। तो वाई ओनली पॉलिटिशियंस। दूसरी बात यह है कि अगर मिनिस्टरों के नाम आते हैं तो जरदारी साहब का नाम आते हैं, तो ये एक लिहाज से जो है वो ये बात इसलिए आती है कि वो जरदारी साहब इस वक्त प्रेसिडेंट हैं, स्पॉटलाइट है उनके ऊपर। मिनिस्टर्स जो हैं वो मिनिस्टर्स हैं, अगेन दे आर शेयरिंग द स्पॉटलाइट।
تو اس وجہ سے ان کا نام زیادہ آ رہا ہے. دوسری بات میں اس سے ڈس ایگری کروں گا, اس دن پیپلز پارٹی جو ہے وہ نمبر گیم ہار چکی ہوئی تھی. جب ایم کیو ایم نے فائنلی کراس کیا اپوزیشن کی طرف تو دے ور ریڈیوس ٹو 130 140, اور اگر یہ ووٹنگ کراتے تو پرابلی اے این پی بھی ان کے ساتھ ووٹ نہ کرتی, وہ ایبسٹین کر جاتی. سمسام آپ مجھے یہ بتائیں دیٹ یو آر اے نیشنل پارٹی, اور بار بار پی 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 نے اسٹیبلش کیا ہے کہ دے ایگزسٹ ان آل دا پروونسز, لیکن جب بھی آپ لوگوں پہ کوئی کرپشن کی بات آتی ہے تو ایک تو آپ لوگ کہتے ہیں دیٹ یو نو ڈیموکریسی از بینگ تھریٹنڈ, اور دوسرا ایک دم آپ لوگ ایک نیشنلسٹ پارٹی ہو کے یو اسٹارٹ پلئنگ دا سندھ کارڈ. سو وائی از دیٹ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ کوئی سندھ کارڈ پلے نہیں کیا جا رہا. میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ جہاں تک کرپشن کی بات ہے, جب آپ کرپشن اگر تمام لوگوں کی آپ بات کریں گے, ہمارے لوگوں پہ بھی الزام ہوں گے, مگر آپ تمام لوگوں کی بات کریں گے تو لوگوں کو, ہمارے پارٹی ورکر کو, ہمارے پارٹی والوں کو یہ نظر آئے گا کہ یہ کوئی ہم سنگل آؤٹ نہیں ہو رہے, یہ کوئی وکٹمائزیشن نہیں ہو رہی, یہ تمام ان لوگوں کی بات کی جا رہی ہے جنہوں نے کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کوئی بیلافائڈی کی ہے. مگر اگر 10-12 ہزار 15 ہزار 20 ہزار لوگ میں 3-4 لوگ ہی نظر آئیں گے تو پھر سوال اٹھتے ہیں. دیکھیں میری پی سی او ججز کا ایشو آپ لوگوں نے اٹھانا شروع کر دیا, تو اس سے پہلے آپ لوگ پی سی او ججز کے خلاف آپ نے سٹینڈ کیوں نہیں لیا؟ میں آج بھی آپ سے یہ کہتا ہوں اور ذمہ داری سے کہتا ہوں, کیبنٹ ممبر کی حیثیت سے کہتا ہوں, ادھر بیٹھا ہوا ہوں, کہ ہمارے ملک کے مفاد میں یہ ہے کہ جس کا بھی کوئی معاملہ ہے اس کا احتساب ہو, مگر اب ووٹ ہو اور ایون ہینڈڈ ہو. Thank you very much سمسام بخاری صاحب for being with us here today. خواجہ صاحب آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ پیپلز پارٹی والے یہ بھی اکیوز کرتے ہیں کہ جو میاں صاحبان جس اگریمنٹ کے ساتھ سعودی عربیہ چلے گئے تو وہ بھی ایک قسم کا این آر او تھا, اور اس وقت 1998 میں جب قرض اتارو والی وہ چل رہی تھی مہم, تو اس وقت میاں صاحبان نے کہا تھا کورٹس کو کہ وہ ان کی پراپرٹیز اٹیچ کر لیں اور وہ لون سارے بینکس جو ہیں وہ ان کے اس سے وصول کر لیں, لیکن اس کے بعد وہی ملک قیوم کے تھرو انہوں نے اسٹے لے لیا. سو پھر وہ بھی کیا آپ سمجھتے ہیں کہ was that some sort of an NRO as well؟ نہیں دیکھیں, یہ لون والی بات جو ہے نا, میاں صاحب نے 98 میں جو یہ اتفاق جو انڈسٹریز ہے یا اتفاق فاؤنڈری جو ہے, یہ 6 فیملیز کی جوائنٹ بزنس تھا, اور جب انہوں نے سرنڈر کیے اس کے ایسٹس وچ آر مچ مور دین دا آؤٹ اسٹینڈنگ اماؤنٹ, تو وہ کہ جی آپ ان کو بیچیں اور ہمارا لون ایڈجسٹ کر لیں, جو کم ہوا تو ہم اور دے دیں گے, زیادہ ہوا تو ہمیں واپس کر دیں گے. تو اس کے بعد جو ہے couple of years back I think if I'm correct, تو ان کی جو لارجر ایکسٹینڈڈ فیملی ہے اس میں ایک کزن نے اس کے خلاف اسٹے لیا ہوا ہے جی, لیکن جہاں تک میاں صاحب کا سوال جو کوشچن ہے, وہ چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے لپا لمیٹڈ کمپنی تھی, اس کے ایسٹس موجود ہیں, وہ ایڈجسٹ کر لیں. اس پہ ہم فردر بات کریں گے کہ میاں نواز شریف صاحب کی فیملی کا اس وقت لیگل سٹیٹس کیا ہے as far as returning the bank loans. اس وقت ہم لیتے ہیں بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا.